बात ये है, ये कहाँ पे हमें आप लोगों को इस वजह से, क्योंकि जिस किस्म की ओवरऑल मुल्क की सूरत हाल, खासकर बलूचिस्तान की सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए हम हर इदारे के अंदर उंगलियां करते हैं कि हर इदारे के अंदर न मेरिट की बातें, न मेरिट हो रहा है, ना असूल की सियासत हो रही है, पार्लियामेंट के अंदर इसी तरह की चीज़ें हैं। सवाल यहाँ पर अभी आप लोगों ने जार्डन साहब ने आपके सामने रख दिया है कि आप जब खुद एक जो सरकारी मुलाजमत के साथ साथ वकालत के खिलाफ खुद स्टेज पे खड़े होकर के उनको सारे वकला को आप मुखातिब करके उनकी बेइज्जती भी करते हो और बार कौंसिल से एक सवाल भी करते हो, आज वही हम ऐसे थे बार के मेंबर्स और बार के मुद्देदारों की हैसियत से हम चीफ जस्टिस बलूचिस्तान से सवाल करते हैं कि आपने किस कैपेसिटी में एक सरकारी मुलाजमत रखने वाले जो 18 साल तक सर्विस कर रहा था, आज आपने उसके लिए हाईकोर्ट के जज के लिए उसका नाम नॉमिनेट किया? क्या बलूचिस्तान के अंदर कोई और वकील नहीं थे, या बलूचिस्तान के अंदर दूसरे लोग नहीं? इसकी सरपरस्ती वो क्या होगा? इस किस्म के नॉमिनेशन से हमारी इदारों की जो थोड़ा बहुत साख था वो तो भी मिलामेट हो जाएगा। हमेशा वो लोगों की जरिए जो दरबरतक होते हैं उनकी तवज्जो से जो वो ब्लैकमेलिंग में आता रहेगा और वो अपनी मर्जी के पैसे लेवल से मसला करवा दिया। इसी का मिसाल आप लोगों के सामने है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट का जज जहांगीरी साहब 25 मेरे ख्याल में 10 साल तक या 8 साल तक वो सर्विस करता रहा। 10 साल के बाद उनकी डिग्री उन लोगों को याद आ गई, कराची से फिर वेरिफिकेशन। अगर आपने वहां पर एक फार्मूला रखना है कि इस्लामाबाद के अंदर एक जज को एक डिग्री की बुनियाद पे आप उनको नायल करार देते हो, यहाँ पर एक बंदा 18 साल से गवर्नमेंट में सर्विस ले करके 18 साल से गवर्नमेंट की तनख्वाह लेकर के उनकी वेरिफिकेशन अकाउंटेंट जनरल बलूचिस्तान ने की है, उनकी वेरिफिकेशन जो है अलाइड बैंक शाहबाज टाउन में उनका ब्रांच है, इनकी सैलरी की स्लिप आपके पास है, ये सारी चीजें मौजूद है। उनके बावजूद उनका नाम भिजवाना एक सवालिया निशान है, इस इदारे के ऊपर भी, इस इदारे के सरबराह के ऊपर भी। हम ये चाहते हैं कि अगर इस किस्म के लोग आप इस इदारों के अंदर अपॉइंटमेंट करेंगे, इस इदारे के जो थोड़ा बहुत साख था उसके ऊपर कोई भी इत्माद नहीं करे और न ये इत्माद का फिर इदारा रहेगा। जिस तरीके से 27वीं और 26वीं आनी तरमीम के तवज्जुह से इदारों को जो खासकर जुडिशरी का जो तबादला कर दिया, जिसमें सारे पोलिटिकल पार्टी शामिल हैं और इनकी वजह से लोग जो है आज बदजन। दूसरी बात, यहाँ पर एक और इशू है मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। हो सकता है कुछ लोग साथी इसके ऊपर मेरे व्यू से इख्तिलाफ रखते हो, लेकिन हकीकत आपके सामने रखना जरूरी है। बलूचिस्तान के अंदर 15 सीटें हाई कोर्ट की, इसे ये पहले जो थे 11 थे, फिर जब 2 बेंचेस लोलाई बेंच और फौजदार बेंच जब हम लोगों ने वहां पर क्रिएशन उसकी हुई थी तो उन 2 बेंचेस के अगेंस्ट 2 सीटों की क्रिएशन हो गई, यानी 11 के बजाय 15 हो। अभी इस वक्त मेरे ख्याल में 7 जजेस बैठे हुए, 7 जजेस में से जो है 15 सीटों के ऊपर ऑलरेडी एक सेक्रेटरी के कोटे से अमीराना सा बैठे हुए। लेकिन अलमिया ये है कि अभी 15 सीटों के अंदर 15 सीटों के सेक्रेटरी के नाम भी एक बंदे का नाम भिजवाया गया इस नए सीटों के लिए। सवाल ये है कि 15 के सीटों की बुनियाद पे सेटलर्स की जो नुमाइंदगी का अगर हक बनता है, क्या वो एक ही बनती है? किस रेशियो पे इसकी बात अगर बनती भी, अगर आप पॉपुलेशन की बात कर लेते हैं, यहाँ पर पश्तून भी रहते हैं, यहाँ पर बलूच भी रहते हैं, सेंसस के हवाले से बात कर रहे थे, सेंसस आप अभी 24 में हुई, 23 में हुई, 18 में हुई, जिस भी उनकी रेशो जरा निकाल करके तो दे। अगर आपने इस रेशोज की बुनियाद पे किसी को अपॉइंट करना है तो पंजाब के अंदर मेरे ख्याल में 2 करोड़ से ज्यादा बलोच है, कोई 25-35 लाख से ज्यादा पश्तून है, तो लाहौर हाईकोर्ट के अंदर तो कोई भी बलोच कोई भी पश्तून जज तो बता दे। कराची में इसी तरह की सिचुएशन है, 50 लाख की पॉपुलेशन पे वहाँ पर पश्तून है, इसी तरह के मेरा ख्याल में अगर नहीं है बलोच है। चलो मैं अगर समझता हूँ, ये लोग कहते हैं कि इस इदारे के अंदर इस इदारे के लिए एक नागजीर है, फिर क्यों ये शख्स? इसके अलावा तो बलूचिस्तान में बहुत से लोग जो पाकिस्तान बनने से पहले यहाँ पर हमारे साथ जो सेटलर्स रह रहे, सेटलर्स के अंदर तो हिंदू कम्युनिटी भी आ रही, हजारा कम्युनिटी भी आ रही, दूसरे लोग भी है और हमारे साथ सालों साल से प्रैक्टिस कर रहे। मैं आपको बता देता हूँ, जाफर रजा साहब, बैरिस्टर इफ्तिखार और उसके महमूद रजा साहब, उनके वालिद, ये तीनों जो है तीसरी नस्ल से जो प्रैक्टिस कर रहे हैं। कैलाश मोदी साहब
اور راجیش کوہلی صاحب اور دوسرا جو ہے مکیش کوہلی صاحب ہمارے ساتھ سالوں سال سے پریکٹس کر رہے ہیں، تیسرا جنریشن چل رہا ہے۔ اگر برادری کی بات کریں، طاہر ادری صاحب اس وقت موسٹ سینئر ایڈوکیٹر، طارق علی طاہر صاحب آپ لوگ صحافی حضرات ہو، اس کا مطلب وہ اس کے والد طاہر خان صاحب اسی بلوچستان کے اندر اس کی سروسز تھے، تو ان کی کنسنٹریشن کیوں نہیں ہو رہی؟ میاں بدر منیر بیٹھا ہوا ہے، طارق بٹ بیٹھا ہوا ہے، مصطفیٰ مصطفیٰ بیٹھا ہوا ہے، وسیم جتن بیٹھا ہوا ہے جو بھی ریسنٹلی ابھی ان کی جو بیٹے کے ساتھ انسیڈنٹ ہوا۔ پھر اگر ان کی اکوموڈیشن کی بات ہوتی ہے تو وہ 1% کی حد تک کیوں؟ سوال یہ نہیں ہے، یہاں پر اس ادارے کے اندر اس قسم کے انڈکشنز کروایا جا رہا ہے، جس طریقے سے ابھی ریسنٹلی ڈاکٹر مہارا کے کیس میں موبنگ کی توسط سے ایک واٹس ایپ پہ یا ایک ڈکٹیشن کے اوپر ایک ججمنٹ اس کو حوالے کر کے اور اس کو سزا دیا ہے۔ ہائی کورٹ کے اندر بھی ایسی ہی ڈمی کریکٹرز کو بٹھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس سے تھوڑا بہت اس ادارے کے اندر لوگوں کو تھوڑا سا امیدیں تھیں، وہ امیدیں بھی ختم ہو جائیں۔ ہم یہ کہتے ہیں اگر آپ نے کرنا بھی ہے کہ ڈیو ریپرزنٹیشن کی بات اگر کرتے ہیں 15 سیٹوں کے حوالے سے آپ کے ساتھ مان لیتے ہیں ڈیو ریپرزنٹیشن سب یہاں پر رہنے والے سب کا حق ہے، لیکن یہ ایک بندہ اگر 85 سے گجرانوالہ میں میٹر کرتا ہے اور یہ میرے ساتھ جو سالوں سال سے رہ رہے ہیں، میرے خیال میں یہاں پہ بیٹھا ہوا راشد رحمان صاحب بیٹھا ہوا ہے، عدنان بشارت صاحب وہ کی ایڈوکیٹ جنرل کے حصے سے بیٹھا ہوا تھا، بلوچستان بار کونسل کی الیکشن میں اس نے بہت سی اس طریقے سے غلط کام کیے تھے، آج بھی میرے ساتھ ان کے ساتھ میں اسی کے ساتھ اس کے ساتھ اختلافات ہیں، لیکن ان کے والد بشارت اللہ صاحب اس بلوچستان کے اندر ان کی سروسز ہیں، فرید ڈوگر صاحب جو ان کے والد سمر ڈوگر صاحب وہاں کرتا تھا، یہاں بلوچستان بار کونسل پاکستان بار کونسل کا ممبر بنا تھا، ان کی سروسز ہے، تو ان کی کنسنٹریشن کیوں نہیں ہے؟ کمال خان بیٹھا ہوا ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے، ہم یہاں پہ یہ کہتے ہیں کہ جو جس کا ہے، جو ریٹ ہے، میرٹ پہ ہے، جو اصول کی بات ہے، بالکل اس کی کنسیڈریشن ہونی چاہیے، لیکن ہمارے اوپر، ہمارے اداروں کے اوپر اس قسم کے لوگوں کو مسرت نہ کیا جائے جو وہ کسی اور کی ڈکٹیشن پہ چل۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کاغذوں کے ساتھ آپ لوگ صحافی حضرات بیٹھے ہوئے، کیا آپ اس قسم کی صحافی قبول کر رہے ہیں کہ جو سرکاری ملازمت بھی کر رہا اور آپ صحافت کے اندر بھی چھوڑ رہے ہو؟ نہیں چھوڑ رہے، تو کیا یہ اس قسم کے جو سرکاری ملازمت کر رہا ہے اور اس کا نام آپ بھجوا رہے ہیں، کیوں؟ وہ کون سی وجوہات ہیں، وہ کون سی مجبوریاں ہیں؟ سب سے پہلے تو چیف جسٹس سے یہ سوال کرتا ہوں، آپ نے سوال اٹھایا کہ بار کونسل سے یہ پوچھتے ہو کہ سرکاری ملازمت کے وکیل سرکاری ملازمت کے ساتھ ساتھ وہ وکالت کرتے ہیں، ان کے خلاف آپ کیا کام کریں؟ آپ نے کیا کیا؟ آپ دو چار قدم اور بھی آگے چلے گئے، آپ نے تو اپنے ادارے کو خود تباہ کر رہے اور اصول کی بات کرتے ہو، میرٹس کی بات کرتے ہو، اور کرپشن کی جہاں تک اس ادارے کے اندر کرپشن کا ایک وہ چیزیں چل رہی ہیں، ٹینڈرز کیے جا رہے ہیں، ساری چیزیں کیے جا رہی ہیں، یہ جوڈیشری کا کام ہے۔ تو یہ ساری چیزیں حقائق آپ کے سامنے رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ اس اداروں کے خلاف ایک سازش ہو رہی، اس اداروں کے اندر ایسے لوگوں کو بٹھایا جا رہا ہے تاکہ وہ کٹپتلی رہے اور چابیاں کسی اور کے پاس ہو اور ججمنٹ اسی کے توسط جو ہم سے ایک سٹیپ لگا کر کے دستخط کروا کر کے اور آگے چل گئے۔ ان چیزوں سے جو ہے آنے والے وقت میں بلوچستان کی مزید تباہی ہوگی۔ ہم یہ چیزیں آپ لوگوں کے توسط سے پبلک کے سامنے بھی رکھنا چاہتے ہیں، IRF کے ساتھ بھی کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے خلاف ہم نے باقاعدہ وہاں پر جو پاکستان بار کونسل کے لیول میں جو سپریم کورٹ کا ایک جج بیٹھتا ہے ڈسپلن ٹریبونل میں، ہم نے اس کے خلاف وہاں پر ٹریبونل میں بھی کمپلین داخل کر چکے ہیں، اور ہم اسی چیز کے خلاف ہم پٹیشن کے حد تک بھی جائیں گے۔ ہمارا وہ قدم کریں گے کہ اگر مانا نہ مانا وہاں پر جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، لیکن ہم اپنے حق کی بات کریں گے، جو میرٹس کی بات کریں گے، جو بلوچستان کے لوگوں کے جو مسائل ہیں ان کی بات رکھیں گے، آپ کے توسط سے رکھیں گے، لوگوں کے سامنے رکھیں گے۔ باقی لوگوں نے اگر اس کو جس طریقے سے پرسیو کرنا ہے یہ تو لوگوں کا کام ہے، ہمارا اتنا یہ فرض بنتا ہے کہ اگر ہم کسی جگہ پہ کوئی غلط کام ہو رہا ہو، ناجائز ہو رہا ہو، تو ان کے خلاف آواز اٹھانا ہماری ذمہ داری بھی ہے، اور ہم نے کوشش کی ہے کہ ہمیشہ اپنا آواز اٹھاتے رہیں۔ اسی معاملے میں اگر کسی اور کو کوئی سوال ہے اب یہ بات